learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-कमर आयत 31। इन्ना अरसलना अलैहिम, बिलाशुबा हमने भेजी उन पर, सईहतम वाहिदतन, एक ही चिंगाड़, फ़कानु का हशीम, तो हो गए वो मानिंद रोंदी हुई बाढ़ के, अलमुहतज़िर, बाढ़ लगाने वाले की। ये जिब्रील अलैहिस्सलाम की चिंगाड़ थी जिसकी वजह से वो ऐसे चूर चूर हो गए जैसे बाढ़ बनाने वाले की खुश्क लकड़ियाँ और घास मुसलसल रोंदे जाने की वजह से चूरा चूरा हो जाती हैं। वलक़द यस्सरनल कुरआना, और बिलाशुबा यकीनन हमने इस कुरान को आसान कर दिया, लिज़िक्री, नसीहत के लिए, फ़हल में मुद्दकिर, तो क्या है कोई नसीहत कबूल करने वाला। अल्लाह ताला ने हर दौर के लोगों के लिए कुरान को आसान बनाया है, इसके इल्म को महफूज कर दिया है और इसे इंसानी दस्तबुर्द से महफूज रखा है। दिलों के भेद जानने वाले ने इंसानी ज़रूरियात और हालात के पेश नज़र हिदायत देकर इसे आसान कर दिया है। इस आयत की तफसीर में कहा गया, क्या कोई इल्म का तालिब ऐसा है जिसकी इस बारे में मदद की जाए। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान की तरफ तवज्जो करवाने और उससे नसीहत हासिल करने की तरफ दावत देते हुए फरमाया, फ़हल में मुद्दकिर, तो क्या है कोई नसीहत कबूल करने वाला। कज़्ज़बत कौम लूतिन, कौम लूत ने भी झुटलाया, बिन नुज़ुरी, डराने वालों को। ये चौथा किस्सा है। इसमें अल्लाह ताला ने कौम लूत के जराइम और अंजाम का जिक्र किया। कौम लूत का जुर्म ये था कि उन्होंने अम्बिया को झुटलाया, फहाशी का इर्तकाब किया, जिस पर अल्लाह ताला ने उन्हें हलाक किया ताकि लोग इबरत हासिल करें और जान लें कि अल्लाह ताला ने उन्हें हलाक करने से पहले अपने नबी के ज़रिए उन्हें अजाब से डराया था, लेकिन उन्होंने नबी की बात को झुटला दिया और हलाक हो गए। इन्ना अरसलना अलैहिम, बेशक भेजी हमने उन पर, साहिबन, पत्थरों की आंधी, इल्ला आला लूतिन, आले लूत के सिवा, नज्जैनाहुम बिसहर, हमने उनको सहरी के वक्त बचा लिया। जब उन्होंने तंबीहात को झुटलाया और अपने कुफर पर इसरार किया और बेहयाई के काम किए तो अल्लाह ताला ने ऊपर से पत्थरों की बारिश उन पर बरसाई। आले लूत के सिवा मुराद लूत अलैहिस्सलाम और उन पर जो लोग ईमान लाए थे, उनकी बेटियां। अल्लाह ताला ने उन्हें रात के आखिरी हिस्से में निजात दी। निअमतन मिन इंदिना, बतौर नेमत हमारे पास से, कज़ालिका नज्जी, हम ऐसे ही जजा देते हैं, मन शकर, उसे जो शुक्र अदा करे। लूत अलैहिस्सलाम और आले लूत की निजात उन पर अल्लाह ताला की तरफ से रहमत और इनाम था। इसी तरह अल्लाह ताला दुनिया के अजाब से भी लोगों को निजात देते हैं। लूत अलैहिस्सलाम ईमान, अमाल सालेह और अतात के साथ अल्लाह ताला के शुक्रगुजार थे और उसके करीब थे। अल्लाह ताला शुक्रगुजारों को अपनी तरफ से एहसान करके अपने अजाब से बचा लेते हैं। वलक़द अंज़रहुम, और अलबत्ता उसने डराया उन्हें, बतशातना, हमारी पकड़ से, फ़तमारऊ, तो उन्होंने शक किया, बिन नुज़ुर, डरावे में। यानी लूत अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह ताला की पकड़ से डराया था और हमारा कहर और अजाब याद दिलाकर उन्हें तनबीह भी की थी, मगर उन्होंने परवाह नहीं की। उसका मजाक उड़ाया, झुटलाया और झगड़ा किया और उनके नबी होने में शक किया। वलक़द रावदूहु, और अलबत्ता उन्होंने फुसलाना चाहा उसे, अनज़ैफ़िही, उसके मेहमानों से, फ़तमसना आयुनहुम, तो हमने उनकी आंखें मिटा दी, फ़ज़ूक़ु अज़ाबी, सो चखो मेरा अजाब, वनुज़ुर, और मेरा डराना। अजाब वाली रात जिब्राईल, मीकाईल और इसराफील खूबसूरत लड़कों की सूरत में उनके पास पहुँचे तो लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें अपने घर ठहरा लिया। लोग चारों तरफ से उन पर टूट पड़े। लूत अलैहिस्सलाम ने घर का दरवाज़ा बंद किया और उन बदबख्तों ने दरवाज़ा तोड़ दिया तो लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह ताला से डरा कर उनकी हरकतों से बाज रखने की कोशिश की, लेकिन वो अपने नशे में मदहोश थे। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपने परों के किनारे उनकी आंखों पर मार दिए, जिससे उनकी आंखें फूट गईं। ये आम अजाब से पहले ख़ास अजाब था। अल्लाह ताला ने अजाब आने पर उन्हें कहा कि पहले तुम्हें यकीन नहीं था, अब मेरा अजाब और डराना चखो। वलक़द सब्बाहहुम, और अलबत्ता सुबह की उन पर, बुकरतन, सुबह सवेरे, अज़ाबुम मुस्तक़िर, एक मुसलसल अजाब ने। सुबह के वक्त जो अजाब आया तो एक के बाद एक अजाब था। अल्लाह ताला ने उनकी बस्तियों को तलपट करके रख दिया, फिर ऊपर से पत्थरों की बारिश की जो निशान ज़दा थे, फिर उन पर समंदर का पानी चढ़ा दिया। फ़ज़ूक़ु अज़ाबी, सो अब चखो मेरा अजाब, वनुज़ुर, और मेरा डरावा। यानी तुम जो मजाक उड़ाते थे, मानते नहीं थे, सरकशी करते थे, अब मेरा अजाब और मेरा डरावा चखो। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्री, और बिलाशुबा यकीनन हमने इस कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया। फ़हल में मुद्दकिर, तो क्या है कोई नसीहत कबूल करने वाला। यानी कुरान के हिफ़्ज़ और फ़हम को आसान कर दिया है ताकि लोग नसीहत हासिल करें। तो क्या कोई ऐसा है जो नसीहत कबूल करके अल्लाह ताला की अताअत करे और अल्लाह की नाफरमानियों से बाज आ जाए।
اس قصے سے مقصود نصیحت اور عبرت حاصل کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کو عبرت حاصل کرنے والوں کے لیے آسان کر دیا ہے۔ لیکن کتنے ہی نصیحت آموز قصے ہیں جن سے نصیحت نہیں پکڑی جاتی۔ یہاں اللہ تعالیٰ اس آیت کو تنبیہ اور تاکید کے لیے لائے ہیں۔ اس صورت میں قرآن کو آسان کرنے کا بار بار ذکر کیا گیا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ قرآن کو سمجھنا اور اس کا حفظ کرنا آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے آسان کیا اور یہ اس کا عظیم احسان ہے، اور اس احسان پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ، اور آل فرعون کے پاس ڈرانے والے آئے تھے۔ فرعون بھی اپنے ملک میں خود خدا بن بیٹھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آل فرعون کے پاس بھی موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو ڈرانے والے بنا کر بھیجا تھا کہ اگر ایمان لاؤ گے تو جنت کی خوشخبری ہے، اور اگر کفر اور شرک پر قائم رہو گے تو اللہ تعالیٰ کے عذاب اور اس کے قہر سے ڈراتے ہیں۔ کذبوا بآیاتنا کلھا، انہوں نے ہماری سب نشانیوں کو جھٹلایا۔ فاخذناہم، تو ہم نے پکڑ لیا انہیں، اخذ عزیز، پکڑنا بہت زبردست، مقتدر، اقتدار والے کا۔ ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے 9 نشانیاں بھیجی تھیں، مگر انہوں نے سب معجزات کو جھٹلا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں عذاب میں پکڑا، انہیں غرق کر دیا۔ ان میں سے کوئی ایک بھی نہ بچا جو ہلاک ہونے والوں کی خبر دیتا ہو۔ یہ ایک طاقتور صاحب اقتدار کی پکڑ ہے جو ہر ایک کو عاجز کر دیتی ہے۔ اکفارکم خیر، کیا کفار تمہارے بہتر ہیں، من اولئکم، ان لوگوں سے، ام لکم براءۃ، یا تمہارے لیے کوئی چھٹکارا پانا ہے، فی الزبر، پہلی کتابوں میں۔ اس آیت میں قریش مکہ کو ڈانٹ ٹپٹ کی گئی ہے کہ ان کی مانند تم پر بھی عذاب نازل ہو سکتا ہے، کیونکہ جس راستے پر وہ چل رہے تھے تم نے بھی وہی راستہ اختیار کیا ہوا ہے۔ کیا اللہ تعالیٰ نے ان کتابوں میں تمہارے ساتھ کوئی وعدہ کر رکھا تھا جو گزشتہ انبیاء پر نازل ہوئی ہیں، جن کی بنا پر تم یہ اعتقاد رکھتے ہو کہ تم اللہ تعالیٰ کے وعدے اور اس خبر کی وجہ سے عذاب سے بچ جاؤ گے؟ یہ سوال اس لیے کیا گیا کہ قریش کفر پر مصر تھے اور اپنی مرضی کر رہے تھے۔ انہیں احساس دلایا گیا کہ کیا من چاہے کاموں پر معافی لکھ دی گئی ہے کہ بے خوف ہو کر اللہ تعالیٰ کو ناراض کر رہے ہو؟ اگر پہلے لوگ کفر پر ہلاک کر دیے گئے تو تم کفر کر کے سلامتی کی امید کیسے رکھ سکتے ہو؟ ام یقولون، یا وہ کہتے ہیں، نحن جمیع، ہم ہیں ایک جماعت، منتصر، بدلہ لینے والے۔ یعنی کیا تم اپنی جماعت کو زبردست سمجھ رہے ہو کہ ان کا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکے گا؟ یہاں اللہ تعالیٰ نے دل کی چھپی ہوئی بیماری کو کھولا ہے کہ جو کہتے ہیں ہم ایسی جماعت ہیں جو بدلہ لے کر رہنے والی ہے۔ سیہزم الجمع، جلد ہی اس جماعت کو شکست دی جائے گی، ویولون الدبر، اور وہ پیٹھ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوں گے۔ ابن جریر نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ بدر کے دن کفار نے کہا کہ ہماری ایسی جماعت ہے جو غالب ہی رہے گی، اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ بدر کے دن آپ ایک خیمے میں مقیم تھے۔ آپ نے یوں دعا فرمائی، یا اللہ، میں تجھے تیرے عہد اور وعدے کی قسم دیتا ہوں، یا اللہ اگر تو چاہے تو ان تھوڑے سے مسلمانوں کو ہلاک کر دے، تو پھر آج کے بعد کوئی تیری پرستش کرنے والا نہ رہے گا۔ پھر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب بس کیجئے، آپ نے اپنے پروردگار سے التجا کرنے میں حد کر دی۔ آپ اس دن ذرہ پہنے ہوئے چل رہے تھے، آپ خیمے سے باہر نکلے تو یہ آیت پڑھ رہے تھے، سیہزم الجمع ویولون الدبر۔ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد اسی طرح واقع ہوا جس طرح اللہ تعالیٰ نے خبر دی تھی۔ اس نے ان کی بہت بڑی جماعت کو غزوہ بدر کے روز زبردست شکست سے دوچار کیا۔ ان کے بڑے بڑے بہادر اور سرکردہ سردار قتل ہو کر ذلیل و خوار ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے دین، اپنے نبی اور اہل ایمان پر مشتمل اپنے گروہ کو فتح عطا فرمائی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائیں، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔